बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जन्नतुल बकी ऐसा कब्रिस्तान है जहां लाखों की तादाद में सहाबा इकराम मदफून है। इस जगह एक ऐसे भी सहाबी की कब्र है जिनकी वफात पर फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को छोड़ दिया। अल्लाह तबारक व तआला का फर्श झूम उठा। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरिश्ते उनसे हाथ मिलाने के लिए दौड़ पड़े। इस सहाबी के अल्फाज को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर अल्लाह तबारक व तआला के अल्फाज करार दिए। इस सहाबी की कब्र की मट्टी से आज भी खुशबू आती है। सबसे पहले तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह जरूर लिख दीजिएगा। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सहाबी से इंतहाई ज्यादा प्यार था। जब इस सहाबी का आखिरी वक्त था तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतला दी गई कि आपके फलां सहाबी का आखिरी वक्त आन पहुंचा है। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से दौड़ते हुए उस सहाबी के घर पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी के चेहरे को अपने जानों पर रख कर रोने लगे। इतने में अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हो आते हैं तो ये दिल खराश मंजर देखकर उनकी चीखें निकल गई। इसके साथ ही उनकी जुबान से ये अल्फाज अदा होने लगे, हाय मेरी कमर टूट गई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर सदीक ऐसा मत कहो। तमाम सहाबा इकराम इंतहाई गमज़दा थे। जब तदफीन का वक्त आया तो तमाम सहाबा इकराम बारी बारी इस जलीलुल कदर सहाबी को कंधा दे रहे थे। दोस्तों, सहाबा इकराम कहने लगे, या रसूल अल्लाह इनकी मैयत इंतहाई हल्की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी सहाबी की मैयत को फरिश्तों ने उठाया हुआ है। अबू सईद खिजरी इस प्यारे सहाबी की कब्र खोद रहे थे। वो फरमाते हैं कि मुझे इस सहाबी की कब्र से मुश्क की खुशबू आ रही है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस प्यारे सहाबी की तदफीन करके मस्जिद नबवी में पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी को याद करके मुसलसल रो रहे थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से ये अल्फाज अदा हुए, आज मेरे इस सहाबी की मौत पर अल्लाह तबारक व तआला का अर्श भी लर्ज उठा। आसमां के दरवाजे इसकी रूह के लिए कुशादा कर दिए गए, जबकि 70,000 फरिश्ते इस सहाबी के जनाजे में शरीक हुए। इस सहाबी की उम्र सिर्फ 37 साल थी। तमाम कबीला इनके जाने की वजह से इंतहाई गमज़दा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज सुनकर कबीले वालों को ऐसा महसूस हुआ जैसे उनके जख्मों पर किसी ने मरहम रख दिया हो। दोस्तों, तमाम कबीले वाले इस सहाबी की शान को देखकर खुद पर फख्र महसूस करने लगे। ये सहाबी कबीला बनु औस के सरदार थे। इनके ईमान लाने का वाकया भी इंसान की रूह को तड़पा कर रख देता है। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्सेब बिन उमैर को मदीने में इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा, ये असद बिन ज़रारा के मेहमान बने। असद बिन ज़रारा इस सहाबी के खाला के बेटे थे। इस सहाबी को पता चला कि मदीने में एक ऐसा आदमी आया है जो यहाँ के लोगों को बाप दादा का दीन छोड़ने पर मजबूर करता है। ये सुनकर इस सहाबी का खून खोलने लगा, मगर असद बिन ज़रारा की वजह से इन्होंने मुस्सेब बिन उमैर को कुछ ना कहा। एक दिन इस सहाबी को इतला मिली कि मुस्सेब बिन उमैर और असद बिन ज़रारा उनके कबीले के बाग में बैठकर नए दीन की तबलीग कर रहे हैं। लिहाजा ये सहाबी गुस्से में नेज़ा उठाकर वहां पहुंचे। मुस्सेब बिन उमैर और असद बिन ज़रारा को चीखते हुए कहने लगे, मेरी ये गैरत गुवारा नहीं करती कि तुम हमारे मोहल्लों में आकर इस तरह अपने दीन की तबलीग करो जिसको हम नापसंद करते हैं। फिर फरमाने लगे कि अगर मुझे अपने खालाजाद भाई का पास ना होता तो मैं तुम्हारे साथ इंतहाई सख्ती से पेश आता। असद बिन ज़रारा अपने गुस्से पर काबू करते हुए इस सहाबी से कहने लगे, ऐ मेरे भाई, तुम एक दफा बैठकर मुस्सेब बिन उमैर की बात सुन लो। अगर तुम्हें इनकी बातें अच्छी लगे तो कबूल कर लेना, वरना आपको रद्द करने का इख्तियार है। आप कबीले के सरदार हो, हम आपके साथ किसी भी तरह की जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। चनाचे ये सहाबी असद बिन ज़रारा के कहने पर बैठ गए।
جب مصعب بن عمیر نے ان کو قرآن مجید سنایا، اس صحابی کے دل کی دنیا بدل گئی، چنانچہ انہوں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ یہ واپس اپنے قبیلہ اوس میں پہنچے، ان کو کہنے لگے تمہارے نزدیک میں کیسا ہوں؟ وہ پکار اٹھے آپ ہمارے سردار ہیں، جبکہ قبیلے میں سب سے زیادہ ذہین ہو۔ آپ فرمانے لگے پھر سن لو، میں نے دین حق کو قبول کر لیا ہے، جب تک تم دین حق کی دعوت کو قبول نہیں کر لیتے میرا آپ لوگوں کے ساتھ بات کرنا حرام ہے۔ اس صحابی کا اپنے قبیلے پر بے پناہ اثر و سروخ تھا، چنانچہ ان کا اعلان سن کر اوس قبیلے کے تمام لوگ مسلمان ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکے میں اس واقعے کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی خوش ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قبیلے کو مدینے کا اولین قبیلہ قرار دیتے تھے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو ایک دن یہ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے۔ مکہ کے رئیس امیہ بن خلف کا ذکر ہونے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن یہ انہی مسلمانوں کے ہاتھوں ختم ہوگا جن کو یہ تنگ کرتا ہے۔ امیہ بن خلف سے اس صحابی کے انتہائی گہرے تعلق تھے۔ امیہ بن خلف جب مدینے میں آتا تو انہی لوگوں کے ہاں قیام کرتا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد یہ کعبے کا طواف کرنے کے لیے مکہ میں امیہ بن خلف کے پاس پہنچے۔ جب یہ دونوں کعبے کا طواف کر رہے تھے تو اسی دوران ابو جہل آ گیا۔ ابو جہل نے اس صحابی کے بارے میں پوچھا تو امیہ بن خلف نے کہا یہ قبیلہ اوس کے سردار ہیں۔ ابو جہل امیہ بن خلف کو چیخ کر کہنے لگا بڑے تعجب کی بات ہے، تم نے مسلمانوں کو پناہ دے رکھی ہے۔ پھر صحابی سے کہنے لگا آج اگر امیہ بن خلف اس جگہ نہ ہوتا تو میں دیکھتا تم کس طرح اس جگہ طواف کرتے ہو۔ یہ صحابی بھی ایک سچے مسلمان تھے، فرمانے لگے تم مجھے روک کر دکھاؤ، اگر میں نے تمہارے لیے مدینے کا راستہ بند نہ کر دیا تو پھر مجھے کہنا۔ میں نے اپنے نبی سے سنا ہے کہ ایک دن مسلمان تم کو قتل کریں گے۔ یہ بات سن کر دونوں پر سناٹا چھا گیا۔ دوستو، غزوہ بدر کے موقع پر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلے کے اس سردار سے مشورہ کیا تو یہ انصاری جوش سے کھڑا ہو کر کہنے لگا یا رسول اللہ، ہم آپ پر ایمان لائے ہیں، آپ کی رسالت کی تصدیق کی ہے، آپ کی فرما برداری کا عہد کیا ہے، آپ کی جو مرضی ہو وہ کریں۔ رب کعبہ کی قسم جس نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا، آپ ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو ہم اس میں بھی کود جائیں گے، ہمارا ایک بھی شخص پیچھے نہیں رہے گا۔ انشاءاللہ آپ ہمیں میدان جنگ میں ثابت قدم پائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری طرف سے آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے گا۔ دوستو، غزوہ احزاب میں کل 6 مسلمان شہید ہوئے۔ یہ صحابی چھوٹی سی ذرہ پہن کر ہاتھ میں نیزہ لے کر لڑنے کے لیے جا رہے تھے۔ ان کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے ذرا تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر، میدان وفا میں میری سواری کو پہنچ لینے دو، قربان جاؤں ان کی والدہ پر۔ وہ کہنے لگی بیٹا دوڑ کر جا، تو نے بڑی دیر کر دی۔ اسی دوران ایک کافر نے نشانہ لگا کر ان پر تیر چلایا جس کی وجہ سے ان کی ایک رگ کٹ گئی، ان کی رگ سے بے شمار خون بہنے لگا۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے ساتھ ان کے لیے ایک خیمہ لگا دیا۔ غزوہ احزاب میں بنو قریظہ نے مشرکین مکہ کا ساتھ دیا، معاہدے کی پابندی نہ کی، چنانچہ مدینہ کے مسلمانوں نے بنو قریظہ کا محاصرہ کر لیا۔ یہ محاصرہ کئی دن تک جاری رہا۔ بنو قریظہ کے لوگ دانے دانے کو ترسنے لگے تو تنگ آ کر کہنے لگے کہ ہم اسی صحابی سے فیصلہ کروائیں گے جو قبیلہ اوس کا سردار ہے، جو مسجد نبوی میں زخمی حالت میں ہے۔ اس صحابی کے بنو قریظہ کے ساتھ انتہائی گہرے تعلقات تھے، لہٰذا ان کو پورا یقین تھا کہ اوس کا سردار ہمارے حق میں فیصلہ کرے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ کی بات کو مان لیا۔ یہ صحابی گدھے پر زخمی حالت میں سوار ہو کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابی قبیلہ اوس کے سردار، بنو قریظہ کے لوگ تم سے فیصلہ کروانا چاہتے ہیں۔
इस सहाबी ने बनो करीजा की तमाम बातों को इंतहाई तहम्मुल से सुना। फिर ये फैसला किया बनो करीजा के लड़ने वाले तमाम मर्दों को कत्ल कर दिया जाए, जबकि औरतों और बच्चों को गुलाम बना लिया जाए, जबकि इनके मालो दौलत को मुसलमानों में तकसीम कर दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे प्यारे सहाबी, आज तुमने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक फैसला किया। अल्लाह तबारक व तआला का आज जो आसमां पर फैसला था तुमने जमीन पर कर दिया। इसके बाद ये सहाबी वापस मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए। कुछ ही दिनों के बाद ये सहाबी इस दुनिया से रुखसत हो गए। दोस्तों, इस सहाबी का नाम साद बिन मुआज था, जिनकी वफात पर अल्लाह तबारक व तआला का अर्श भी हिल गया। अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उनसे हाथ मिलाने के लिए दौड़ पड़े। इस सहाबी के अल्फाजों को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर अल्लाह तबारक व तआला के अल्फाज करार दिए। इस सहाबी की कब्र की मट्टी से आज भी खुशबू आती है। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह जरूर लिख दें। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सहाबी से इंतहाई ज्यादा प्यार था। जब इस सहाबी का आखिरी वक्त था तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अतला दी गई कि आपके फलां सहाबी का आखिरी वक्त आन पहुंचा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से दौड़ते हुए इस सहाबी के घर पहुंचे। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन मुआज की मैयत को अपने जानों पर रखा और रोते हुए कहने लगे, ए इलाही, तेरी राह में साद ने बड़ी जहमत उठाई है। इसने तेरे रसूल की तस्दीक की और हकूक़ इस्लाम को अदा किया। या इलाही, इसके साथ वैसा ही मुआमला फरमाना जैसा कि तू अपने दोस्तों की रूह के साथ करता है। दोस्तों, इस वक्त साद बिन मुआज की कब्र कहां पर मौजूद है इस बारे में कोई नहीं जानता। सऊदी हुकूमत बताना नहीं चाहती क्योंकि इसकी कब्र से आज भी खुशबू आती है। लोग उनकी कब्र की मिट्टी को ले जाना शुरू ना हो जाएं, इसलिए इस बात को खुफिया रखा गया है। वो सामने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक दिखाई दे रहा है। ये जन्नतुल बकी है। किस कदर खूबसूरत नजारा है। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह जरूर लिख दें। अल्लाह तबारक व तआला तमाम या रसूल अल्लाह कहने वालों को इस जगह की मट्टी नसीब फरमाए। आमीन।